पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल की गई है कि पूरे पाकिस्तान में कुरान पाक तर्जुमे के साथ पढ़ाया जाए। अनीक अली खटाना एडवोकेट हाई कोर्ट है जिन्होंने ये पिटिशन सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी है, और ये अब नहीं, ये 2020 से इसके लिए एफर्ट कर रहे हैं। 2 सूबों में तो ये एक्ट मंजूर हो चुका है, लेकिन वहां पे इंप्लीमेंटेशन अभी बाकी है। तो इस हवाले से अनीक भाई से बात करते हैं। अनीक भाई, ये बताएं कब से आप इसके लिए एफर्ट्स कर रहे हैं और इसके पीछे आपकी लॉजिक क्या है, इंस्पिरेशन क्या है? पहले मैं बात करता हूँ कि इसके पीछे लॉजिक क्या है। मैंने खुद कुरान पाक हिफ्ज़ किया हुआ है और उसके बाद फिर 18 साल की उम्र में इंग्लैंड पढ़ने चला गया। तो वहाँ पर जितने भी लोग थे मेरे साथ मुस्लिम थे, तो उनको मैं बताता था जब मैंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है, तो वो कहते थे कि कुरान पाक में ये कहाँ लिखा है, आप हमें बताएं। मुझे नहीं पता होता था और वो मेरे पे हंसते थे। बहुत एम्बेरसमेंट थी मेरे लिए। पाकिस्तान वापस आया, 2015 से वकालत शुरू की और 2020 के अंदर जाके जब कानून को बहुत करीब से पढ़ा तो समझ आया कि आईन पाकिस्तान के अंदर आर्टिकल 31 जो है वो ये कहते हैं कि स्टेट की जिम्मेदारी है कि कुरान पाक विद तर्जुमा हर मुसलमान को पढ़ाना, नॉन मुस्लिम्स के लिए नहीं है। तो हमने वहां पर पिटीशन फाइल की हाई कोर्ट के अंदर, जहां पर पहले डिसमिस हुई लेकिन फिर डीबी ने एक्सेप्ट किया। हाई कोर्ट में? लाहौर हाई कोर्ट। ठीक, वहां से एक्सेप्ट हुआ। उसके बाद पूरे पंजाब में अब ग्रेड 1 to 5 नाजरा और 6 to 12 ट्रांसलेशन पढ़ाई जाती है, लेकिन फिर भी पूरे तरीके से इंप्लीमेंटेशन उसकी नहीं हो रही। उसके बाद फिर हम बलोचिस्तान हाई कोर्ट गए, वहां पर हमने पिटीशन फाइल की, वहां से भी ऑर्डर हुआ, वहां पर एक्ट बन गया, लेकिन अभी भी वहां पर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रही। फिर हम इस्लामाबाद आए, इस्लामाबाद में आके मैंने केस कंटेस्ट किया। 2 साल तक हम इस काम के पीछे पड़े रहे और इधर भी इंप्लीमेंटेशन का ऑर्डर आया, लेकिन फिर इंप्लीमेंट नहीं हुआ। ये केस आपने हाई कोर्ट में लड़ा? ये हाई कोर्ट इस्लामाबाद में, और ये बिल्कुल 2 महीने पहले उसका ऑर्डर आया। उसके बाद हमने क्या किया कि जब हमने देखा कि पूरे पाकिस्तान के अंदर इस आइडियोलॉजी को ही नहीं समझा जा रहा कि जब तक कुरान पाक को समझ ही नहीं आएगी तो आप उसको लागू कैसे करेंगे, फिर हमने सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसको फाइल किया और सुप्रीम कोर्ट में भी पहले चैम्बर अपील हुई। चैम्बर अपील में हमने कन्विंस किया जज साहब को, फिर उसके बाद सेट फॉर हियरिंग था आज के लिए। और आज भी हमने जज साहब को ये समझाया, आइडियोलॉजी ये एक्सप्लेन की कि जज साहब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 23 आर्टिकल ऐसे हैं जो कुरान पाक पे बेस है, और जो बाकी आर्टिकल्स भी हैं वो भी कुरान पाक की रूह से बनाए गए हैं। अब जब तक हमें समझ ही नहीं आ जाती कि उसके अंदर लिखा क्या हुआ है, ना ही हम कुरान पाक को अच्छे तरीके से अपनी जिंदगी के अंदर लागू कर सकते हैं और ना ही कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को हम लागू कर सकते हैं। जब इसी के ऊपर हम काम कर रहे थे तो सबसे बड़ी जो इंकशाफ हमें हुआ वो ये हुआ कि कोई भी ऐसा एक मुसव्विदा नहीं है जो फेडरल गवर्नमेंट ने जिसको अप्रूव किया और उनकी वेबसाइट पे हो, और वहां से आप, मैं, जज साहब या कोई भी प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी जाके वहां से उस कुरान पाक को पढ़ सके और वो चेंज होने से हम उसको रोक सकें। क्योंकि ये एआई का जमाना है, 21st सेंचुरी है। एक सेकंड में आपका अरबी का कंटेंट भी बदल सकता है, आपकी ट्रांसलेशन भी बदल सकती है। एंड जस्ट फॉर द इंफॉर्मेशन ऑफ द ऑडियंस कि इस 75 साल में पहली दफा हुआ कि पंजाब में जब हमने केस कंटेस्ट किया तो सारे फिकों ने आके 100% की एक ट्रांसलेशन पे कंसेंसस किया, लेकिन उसके बाद भी कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं है, कोई नहीं पढ़ा रहा, विच इज व्हाई वी आर इन द कोर्ट। और अब फेडरल गवर्नमेंट को नोटिसेस हो गए हैं और अब के बाद जो ऑर्डर आएगा उसमें यूनिफॉर्मिटी से पूरे पाकिस्तान के अंदर कुरान पाक को विद ट्रांसलेशन ग्रेड 1 to 5 नाजरा और 6 to 12 ट्रांसलेशन पढ़ाया जाएगा। मैं फिर एक्सप्लेन कर दूं कि हमारा इस केस करने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि हम कुरान पाक को समझ के पढ़ें, क्योंकि ये हम इस तरीके से हम अपना मजाक भी उड़ा रहे हैं और दूसरा जो हम इससे लेसन ले सकते हैं हम वो भी लेने से कासिर। अच्छा, मुझे ये बताएं, आपने ये बताया कि 2 जगह से एक्ट मंजूर भी हो रहा है और 4 साल से 5 साल से आप इस केस को लेकर लड़ रहे हैं, तो ये तो ऐसा केस है जिसको फौरन से मंजूर हो जाना चाहिए था। तो इतनी ज्यादा फाइट की क्या वजह है, रेजिस्टेंस कहाँ पे आ रही है? या फिर बहुत अच्छी बात की है इसमें। आई थिंक इट्स अबाउट द माइंडसेट। लोग ये समझते हैं कि अगर कोई भी रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से केस लेकर आए कोई एजेंडा पे, तो या तो वो एक्सट्रीमिस्ट है या तो उसका कोई बिहाइंड इसके एजेंडा है। हाउएवर ये सिंपल सा मेरा सवाल है सारों के लिए कि अगर कुरान पाक आपको समझ ही नहीं आ रहा, या जज साहब मुझे कोई ऑर्डर देते हैं जो कि मेरे खिलाफ है, वो कहते हैं जेल में डाल दो इसको, और मुझे वो समझ ही नहीं आ रहा, तो क्या मेरे पे वो लागू नहीं होता? वो मेरे पे फिर भी लागू होता है। बिल्कुल। तो जो हर्डल आ रहा है इस वक्त वो माइंडसेट ऑफ द पीपल है, जिसके अंदर उनको लग रहा है जी कुरान पाक पढ़ना है। नहीं, हमारी आइडियोलॉजी जिसको हम प्रमोट कर रहे हैं, जिसके पीछे काम कर रहे हैं, वो ये है कि कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ना है ताकि आप अपने बच्चे से कोई बात करें तो ये ना कहें कि हाँ वहां लिखा हुआ है, कुरान पाक आप उसको बता सकें। कुरान पाक समझना है, समझना। आइडियोलॉजी जिस वजह से हम केस के लिए आए, 5 साल से जंग लड़ रहे हैं, जो हमारा सोच है, जिस चीज पर मेहनत करें, वो ये है कि हम इसको अब मतलब से पढ़ें। क्योंकि देयर इज नो पॉइंट कि मैं आपके सामने आके अगर स्पेनिश बोलना शुरू, ये सारा इंटरव्यू अगर मैं स्पेनिश में करूं तो शायद आपके जो व्यूअर्स हैं जो उर्दू समझते हैं उनको नहीं समझ आए। बिल्कुल नहीं। तो सिमिलरली कुरान पाक हमारे मुल्क में सबसे ज्यादा मदारिस में पढ़ा जा रहा है। अब जब वहां से मौलवी हजरात निकलते हैं जिनकी उम्र 30-30 साल की है, उनको कुरान पाक के तर्जुमे का नहीं पता। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो आपके ओए लेवल्स हैं उनके अंदर भी इसने आने, लेकिन ओए लेवल्स हो या लोअर ग्रेड के आपके टीचर्स हो, वो ट्रेंड ही नहीं।
تو سب سے پہلے آپ نے ان ٹیچرز کو ٹرین کرنا ہے, پھر آپ نے قرآن پاک کے مسودے کو پریزرو کرنا ہے, پھر اس کے بعد آپ نے نوٹیفیکیشن کو عام کرنا ہے کہ یہ ساروں کا کنسنسس ہو چکا ہے, اور پھر یونیفارمٹی سے آپ نے اس کو پڑھانا ہے, اور کوئی ڈسکریپنسی آتی ہے تو فیڈرل گورنمنٹ نے اس کو فوری روکنا ہے. ایک اور میں صرف آپ کی انفارمیشن کے لیے ایڈ کر دوں کہ یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں ہے, اب یہ سارے کے سارے مسلم ممالک کا مسئلہ ہے کہ اگر وہ قرآن پاک کی ٹرانسلیشن کو آن لائن مسودے کو اگر اس کو گارڈ پراپر طریقے سے نہیں کریں گے تو سر آئی نو سو مینی پیپل, ہیکرز ہیں, سب لوگ جانتے ہیں, وہ سیکنڈز میں اس کو بدل سکتے ہیں. سو وی ہیو ٹو گارڈ اٹ پراپرلی اینڈ دس از آور رسپانسبلٹی, اینڈ اف وی ڈونٹ ڈو دیٹ تو ہم صرف قرآن پاک کو ہی نہیں سمجھ رہے, ہم بلکہ جو ہماری سپریم کورٹ جہاں ہم کھڑے ہیں یہ ایک آئین پہ ہے, آئین کی بنیاد کو بھی نہیں سمجھ رہے اور سپریم کورٹ کی بنیاد کو بھی نہیں ہم سمجھ رہے. تو ہمیں اس چیز کے لیے اپنے آنے والی جنریشن کو ویل اویئر کرنا پڑے گا کہ وہ قرآن پاک کی ٹرانسلیشن کو سمجھے, اور ہم جیسے لوگ جو نہیں پڑھ سکے یا جو ہمارے سے بڑے ان کو بھی سمجھائیں کہ اللہ کا میسج کیا ہے. ادروائز اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو پریمبل سے قرآن پاک کو نکالیں, 23 جگہ سے کانسٹیٹیوشن میں قرآن پاک ہے آپ اس کو نکالیں, آپ نے ایکٹ پاس کیے آپ ان کو نکالیں, آپ ان کے انڈر جو قانون آپ نے بنائے ہوئے آپ ان سب کو نکالیں اور اس کے بعد جو مرضی کریں. مطلب جو قانون کا آپ حصہ نے ہے بنایا وہ ہے, میری implement خواہش کرنا نہیں ہے, یہ آپ کے پریامبل میں اگر آپ دیکھیں تو ہم نے جج صاحب کو بھی پڑھ کے سنایا, which is why it is important کہ ہم اس کو پہلے سمجھیں, پھر ملک کے قانون کو بھی اس کے حساب سے چلائیں, اور اس کے علاوہ جو ہمارے بچے ہیں ان کی پرورش بھی اس حساب سے ہو کہ ان کو پتا ہو کہ ان کا دین کیا کہتا ہے. ادروائز لوگوں کو شاید یہ برا لگے گا, آپ پھر کہہ دیں کہ ہماری سیکولر سٹیٹ ہے, ہماری ریلیجس سٹیٹ نہیں ہے, اور اسلامک پبلک آف پاکستان سے پھر آپ اسلامک کو نکالیں, آپ 23 جگہ سے کانسٹیٹیوشن میں جو قرآن پاک کا حدیث کا ہے وہ سب نکالیں, اور پھر اس کے بعد جو مرضی کریں آپ. اچھا میرا آپ سے یہ سوال ہے, چونکہ آپ وکیل ہیں تو 18ویں ترمیم کے بعد, کیونکہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ سارا کچھ فیڈرلی مینج ہو, آپ یہی چاہتے ہیں نا, لیکن 18ویں ترمیم کے بعد تو صوبوں کو ایک اٹونمس باڈی بنا دیا گیا نا, ہر صوبے نے اپنے حساب سے فیصلہ کرنا ہے. جیسے آپ نے کہا کہ پہلے میں لاہور ہائی کورٹ گیا, پھر میں بلوچستان ہائی کورٹ گیا, تو آپ کو کیا لگتا ہے اگر سپریم کورٹ آرڈر کر بھی دیتی ہے, کیونکہ پہلے ہائی کورٹس کے آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ آرڈر ہوئے ہیں لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہوئے, تو اگر فیڈرلی بھی اس کو دیکھا جائے تو کیا صوبے اس پہ امپلیمنٹ کرنے کے قابل ہیں آئین کے مطابق؟ آئین کے مطابق آپ نے بہت اچھا سوال کیا, تو میں آپ کو آئین سے اس کا جواب دیتا ہوں. آرٹیکل 149 ہے, وہ یہ کہتا ہے جہاں پر دو صوبوں کا کانفلکٹ ہوگا تو وہاں پر فیڈرل گورنمنٹ ان کی ہیلپ کرے گی اور ڈائریکشن بھی دے گی. اب آپ کی سچویشن یہ بنی ہوئی ہے کہ پبلک انٹرسٹ میٹر کے اوپر آدھا پاکستان کہہ رہا ہے قرآن پڑھنا ہے, آدھا کہہ رہا ہے نہیں پڑھنا. آپ نے جب ڈکلیئر کر دیا کہ 97% مسلمان ہے, یہ مسلم سٹیٹ ہے, تو آپ ایسی ڈسکریمنیشن صوبوں کے بیچ میں نہیں کر سکتے. سو آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ 184(3) کے انڈر یہ ایک پبلک انٹرسٹ میٹر ہے جس میں کانفلکٹ آ رہا ہے 4 صوبوں کا. بالکل, اور اس صوبوں کے کانفلکٹ کو ریزالو کرنے کے لیے جو آئین میں اس بینچ کے پاس پاور ہے وہ آپ کی 149 کے انڈر ہے کہ وہ ڈائریکشن دے کے یونیفارمٹی سے لے کر آ سکتے ہیں. اور اس سے بھی جو بڑا ایشو ہے وہ ہے قرآن پاک کی ریگولیشن کا اور پریزرویشن کا اور پرنٹنگ کا, تو وہ آپ کا فیڈرل ایشو ہے اور اس کے لیے فیڈرل ایکٹ بھی موجود ہے. لیکن اب ہم نے اس کو ہارمونائز کرنا ہے, ایک ہی جگہ سارے قانون کو لے کر آنا ہے تاکہ ساری ڈسکریپنسیز کو ہم ونس اینڈ فار آل ختم کر سکیں, بیکاز یہ بہت زیادہ انتشار پھیلا سکتی ہے چیز اگر اس کو ہم آج سے کرٹیل نہیں کریں گے. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف قرآن پڑھایا نہ جائے بلکہ قرآن سمجھایا جائے. جی بالکل, آپ نے انیق علی کھٹانا صاحب کی بات سنی اور ان کا یہی پوائنٹ ہے کہ یہ حافظ قرآن بنے, یہ باہر پڑھنے گئے, لیکن وہاں جب لوگوں نے ان سے پوچھا کہ یار آپ تو حافظ ہیں تو قرآن پاک میں یہ چیز کہاں لکھی ہے, اس کا کیا مطلب ہے, تو یہ لاجواب تھے, کیونکہ ہمیں قرآن پاک حفظ تو کروایا جاتا ہے, پڑھایا جاتا ہے, لیکن سمجھایا نہیں جاتا, یہ نہیں بتایا جاتا کہ قرآن پاک میں یہ چیز کس جگہ لکھی ہے, اس کا مطلب کیا ہے, اس کی تفسیر کیا ہے. تو اسی کے لیے انیق علی کھٹانا ایفرٹس کر رہے ہیں.